अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद आतिफ़ और आप देख रहे हैं पाक इस्लाम टीवी। जुनैद जमशेद कौन थे? उन्होंने पाकिस्तान के लिए और इस्लाम के लिए क्या कुछ किया और उन्होंने ऐसा क्या कर दिया जिससे मुसलमान उनकी जान के दुश्मन बन गए थे? उन्होंने सिंगिंग क्यों छोड़ दी, वो भी तब जब वो सिंगिंग की दुनिया में अरूज पर थे? और वो कैसे इस्लाम की तरफ वापस आए और अपना सब कुछ छोड़ दिया? अपना सब कुछ छोड़ने के बाद उनके साथ क्या क्या कुछ हुआ और क्या वो शहीद हुए थे या उनका कत्ल किया गया था? आज की इस वीडियो में हम ये सब जानने की कोशिश करेंगे, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। 3 सितंबर 1964 का दिन था जब कराची में जुनैद जमशेद पैदा हुए। बचपन से ही अपनी अच्छी आवाज़ की वजह से वो सिंगिंग की तरफ जाना चाहते थे। कहानी को थोड़ा शॉर्ट करते हुए बताता हूँ कि आखिर उन्होंने 1980 के आखिर में पाकिस्तानी रॉक बैंड वाइटल साइंस में लीड सिंगर के तौर पर काम शुरू किया। ये वक्त था 1987 का। दिल दिल पाकिस्तान रिलीज़ होता है जिससे जुनैद जमशेद को बहुत शोहरत मिलती है। आप इसकी मकबूलियत का इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसको एक नेशनल एंथम के तौर पर भी गाया जाता था और आज भी ये सॉन्ग उतना ही मकबूल है। आज भी लोग 14 अगस्त को ये सॉन्ग सुनना पसंद करते हैं। ये गाना पाकिस्तान की तारीख का एक अहम हिस्सा है। जुनैद जमशेद की ज़िंदगी में सब कुछ ठीक चल रहा होता है कि एक दिन अपने दोस्त की वजह से जुनैद जमशेद मौलाना तारिक जमील साहब से मिलते हैं। उनसे मिलने के बाद उनकी लाइफ चेंज होना शुरू हो जाती है और आखिर वो सिंगिंग छोड़ने का फ़ैसला कर लेते हैं। उनको सीधा रास्ता मिल जाता है, लेकिन अभी इनका इम्तिहान शुरू हुआ था। जब ये अपना सब कुछ छोड़ देते हैं तो इनके पास करने को कोई काम नहीं रहता। ये सिंगिंग किया करते थे और उसी से लाखों करोड़ों रुपए कमाया करते थे। इसके अलावा इनके पास और कोई काम नहीं था। जब इन्होंने सिंगिंग को छोड़ दिया तो इनके हालात ख़राब होना शुरू हो गए। आखिर इन पर एक ऐसा वक्त भी आ जाता है और एक स्टेज मेरे पे ये आ गई कि मैंने आखिरी 100 रुपए निकाल के अपनी बीवी को दिए, जो मेरे पास आखिरी 100 रुपए थे, और मैंने कहा कल मुझसे न मांगना कुछ, अब मेरे पास कुछ नहीं है, आई हैव नथिंग। जब ये हालात चल रहे थे तो उनकी वालदा की तबीयत भी बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है, लेकिन उनके पास अपनी वालदा को मेडिसिन दिलवाने के पैसे नहीं होते। और ये भी कि उस वक्त पेप्सी ने उनको ऑफ़र की थी कि वो उनको सॉन्ग्स की एक सीडी बना दें तो वो उनको करोड़ों रुपए देने को तैयार हैं, लेकिन उन्होंने पेप्सी की ये ऑफ़र को ठुकरा दिया था। अल्लाह ताला उनको आजमा रहे थे और वो अपनी आजमाइश में पूरा उतरे। जब सब कुछ ख़त्म हो गया तो उन्होंने काम करने का डिसाइड किया। उन्होंने अपने घर का कुछ सामान बेचा और अपने एक दोस्त के साथ कपड़ों का बिज़नेस शुरू किया। अल्लाह ताला ने उनके काम में बरकत अता फरमाई और उनका बिज़नेस बहुत अच्छा चल पड़ा। तो उन्होंने अपना एक क्लोथिंग ब्रांड बना दिया जिसका नाम जुनैद जमशेद है। आज इनका ये ब्रांड पूरी दुनिया में मशहूर है। उन्होंने और उनके दोस्त ने अल्लाह ताला की राह में खर्च करना शुरू किया। कभी लोगों को फ्री हज करवाए और इस्लाम की तबलीग के लिए भी खर्च किया। उन्होंने हर वो काम किया जो वो कर सकते थे। उन्होंने बहुत सी नात पढ़ी। अल्लाह ताला ने उनको फिर से आजमाना शुरू किया। हुआ कुछ यूँ कि एक दिन बयान करते हुए इनका अल्फाज हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में नामुनासिब थे, जो कि गलती से निकल गए थे कि नबी की सोहबत मिल के भी औरत नहीं बदल सकती, नबी की सोहबत मिलकर भी औरत नहीं बदल सकती। भाई इसको बदलने की कोशिश। लेकिन लोगों को इस पर गुस्सा आ गया। लेकिन उलमा इकराम का इस बारे में क्या कहना था? मालूम है कि जुनैद जमशेद न सहाबा के गुस्ताख ना नबी के गुस्ताख। उस बेचारे से एक जबान की जरा सी लुढ़खड़ाहट हुई, मिस्टेक में कुछ ऐसे अल्फाज निकल गए जो उसके मुतबादिल अल्फाज भी हो सकते थे, लेकिन वो एकदम तोपें का रुख उसकी तरफ हो गया। क्या हशर कर दिया जुनैद जमशेद का। ये इस्लाम है। इतने नेक इंसान, 17 साल से अल्लाह का नाम लेने वाला, उस पर गुस्ताख की तोहमतें। ये उम्मत क्या मुंह दिखाएगी अल्लाह उसके रसूल को। बहुत से लोगों ने इस चीज़ को उनके खिलाफ इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। जब उन्हें खुद इस चीज़ का एहसास होता है तो वो खुद बहुत परेशान हो जाते हैं और एक वीडियो बनाकर अल्लाह ताला से और सब लोगों से माफ़ी मांगते हैं। कम इल्मी और अपनी जहालत की वजह से उम्मुल मोमिनीन अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की शान में मैं कुछ ऐसी इंतहाई नामुनासिब बातें
کہہ گیا جو ان حضرات کی شان کے انتہائی خلاف تھیں. میری غلطی ہے اور وہ غلطی میری جہالت کی وجہ سے ہے, میری کم علمی کی وجہ سے ہے. میں کوئی عالم نہیں ہوں, کوئی مفتی نہیں ہوں, اور میں تمام امت مسلمہ کے سامنے اپنی اس غلطی کا اعتراف کرتا ہوں اور سچے دل سے توبہ کرتا ہوں اللہ سے کہ اللہ رب العزت مجھے معاف کرے. آپ لوگوں کے سامنے ہاتھ جوڑ کر بھیک کے درجے میں درخواست کرتا ہوں کہ مجھے معاف کر دیجیے. میری غلطی تھی اور اپنی غلطی کا میں اعتراف کرتا ہوں. یہ قصدن نہیں ہوا, ارادتن نہیں ہوا, کیونکہ صحابہ کرام, نبی کریم, صحابہ کرام اور امہات المومنین کی شان میں جو کوئی گستاخی کرے وہ تو ایمان سے فارغ ہو جاتا ہے. اس لیے میں پھر آپ لوگوں سے معافی مانگتا ہوں, آپ مجھے معاف کر دیجیے, اور اس بات کی امید بھی رکھتا ہوں کہ آپ اپنے بھائی کو معاف کر دیں گے. اور میں ان بھائیوں کا دل کی گہرائی سے شکریہ کرتا ہوں, ان کا شکر گزار ہوں جنہوں نے مجھے متنبع کیا اور میری غلطی کا احساس دلایا. اور میں آپ سے یہ درخواست کرتا ہوں, میرے لیے دعا کریں اللہ مجھے صحیح بات کرنے کی توفیق دے. 17 سال سے اس دعوت کے کام میں ہوں, روزانہ 3 بیان کرنے پڑتے ہیں. ایک بار غلطی ہو گئی, دیکھیے غلطی سے پاک صرف انبیاء معصومین ہیں, باقی تو ہم سب سے غلطی ہو سکتی ہے. یہ قصدن اور ارادتن نہیں ہوا, میری غلطی کی وجہ سے ہوا, اور ہماری تبلیغی جماعت کا بھی بالکل یہ مزاج نہیں ہے. ایک بار پھر اپنے اس بھائی کو معاف کر دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لیکن پھر بھی ایک شخص ایسا تھا جس نے ان کو رسوا کرنے کی کوئی کسر نہیں چھوڑی, اور وہ شخص عامر لیاقت تھا. عامر لیاقت کی وجہ سے لوگوں نے جنید جمشید کو ایئرپورٹ پر پکڑ کر مارا بھی. اس واقعے کا کچھ پارٹ آپ کو دکھا رہا ہوں. میں نے دل کی گہرائی سے سب کو معاف کیا, اور میں آپ حضرات سے بھی درخواست کرتا ہوں آپ بھی معاف کریں. پھر عامر لیاقت نے جنید جمشید کے خلاف بہت سے شو کیے, اور ان میں سے ایک شو میں عامر لیاقت نے جنید جمشید کی والدہ کو کچھ ایسا کہہ دیا کہ جو مبلغ ہو کر بھی عائشہ کا نہ ہوا, من کہتا ہے وہ صرف فاحشہ سے ہوا. اس کے بعد جنید جمشید نے کچھ ایسا ٹویٹ کیا: مدرز ڈے پر میں اعتراف کرتا ہوں کہ عامر لیاقت نے میرے بھائی بہن اور میرے پورے خاندان کو سب سے زیادہ تکلیف دی ہے. شاید اللہ تعالیٰ نے عامر لیاقت کو اسی کی سزا دی, اور مرنے سے پہلے عامر لیاقت پوری دنیا میں رسوا ہو گیا. اب بات کر لیتے ہیں کہ جنید جمشید صاحب شہید کیسے ہوئے. جنید جمشید اپنی بیوی نیہا جنید کے ہمراہ چترال سے اسلام آباد آ رہے تھے. چترال میں وہ تبلیغ کے کام سے گئے تھے, لیکن یہ سفر ان کا آخری سفر تھا. جنید جمشید چترال سے اسلام آباد آ رہے تھے, لیکن ان کے جہاز کا ایک انجن فیل ہو جاتا ہے. یہاں تک بھی فکر کی کوئی بات نہیں تھی, کیونکہ جہاز میں 2 انجن تھے, تو ایک انجن خراب ہو گیا تو دوسرے انجن سے جہاز کو لینڈ کروایا جا سکتا تھا. لیکن ایسا کچھ نہیں ہوتا. جہاز کنٹرول سے باہر ہو جاتا ہے اور گھومتا ہوا حویلیاں کے مقام پر گر کر آگ لگ جاتی ہے. اس جہاز میں جنید جمشید سمیت 47 لوگ تھے. سب کی باڈیز اتنی جل گئی تھیں کہ کوئی پہچان میں نہیں آ رہی تھی. باڈیز کا DNA ٹیسٹ کروا کے پتہ لگایا گیا کہ یہ کون سی باڈی کس کی ہے. جہاز کریش ہونے سے پہلے اندر کی ایک ویڈیو دیکھے. جہاز کا انجن کیسے فیل ہوا اس کے بارے میں تحقیقات کرنے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ جہاز کو مرمت کی ضرورت تھی، لیکن اس کی مرمت نہیں کی گئی، جس کی وجہ سے یہ حادثہ پیش آیا اور اللہ تعالیٰ کا ایک نیک بندہ اس فانی دنیا کو چھوڑ گیا۔
الہی تیری چوکھٹ پر بھکاری بن کے آیا ہوں، سراپا فقر ہوں، عجز و ندامت ساتھ لایا ہوں۔ الہی تیری چوکھٹ پر بھکاری بن کے آیا ہوں، سراپا فقر ہوں، عجز و ندامت ساتھ لایا ہوں۔ بھکاری وہ کہ جس کے پاس جھولی ہے نہ پیالہ ہے، بھکاری وہ جسے حرص و ہوس نے مار ڈالا ہے، متائے دین و دانش نفس کے ہاتھوں سے لٹوا کر۔ کیا جنید جمشید نے جان بوجھ کر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بارے میں غلط الفاظ استعمال کیے اور ان کے ساتھ جو سلوک ہوتا ہے کیا وہ ٹھیک تھا؟ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اس بارے میں ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ اگر آپ اس چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اللہ حافظ۔